अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। अब तक की जो सूरत हाल है वो क्या है, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो कशीदगी है वो कशीदगी बढ़ने जा रही है। और उसका एक सबूत आपने देखा कि जो PSL है वो शिफ्ट कर दिया गया है UAE, और इसी तरह से IPL जो भारत उसके ऊपर अरबों रुपए लगाता है, अरबों रुपए उससे कमाता है, और बहुत बड़ी उनकी सीरीज़ है पूरी दुनिया में, क्रिकेट की दुनिया में उसका एक नाम है, वो एक ब्रांड है। तो IPL जो है उन्होंने सस्पेंड कर दिया है, मुअत्तल कर दिया है, रोक दिया है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। PSL का मुंतकिल होना UAE और IPL का सस्पेंड हो जाना, ये इस बात का वाज़ेह सबूत है कि चीज़ें ठीक नहीं हैं, चीज़ें बहुत ख़राब है, एस्केलेशन बढ़ने जा रही है। और साथ ही पाकिस्तान के इंटरनल कुछ चीज़ें वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से एक पिटीशन की है अली मीन गंडापुर साहब ने, और वो बहुत स्ट्रॉन्ग पिटीशन है। पहले जल्दी जल्दी दीगर जो अपडेट्स हैं पाकिस्तान और भारत के दौरान कशीदगी की, उन पर बात कर लेते हैं। एक तो LOC के ऊपर बहुत ज़्यादा झड़पें हो रही हैं, हालात काफ़ी कशीदा हैं, और हमारे दोस्त हैं सुहेल रशीद साहब, और हजीरा सेक्टर में उनकी रिहाइश है, उनकी फैमिली रहती है, उनके वालिदैन रहते हैं। वो ख़ुद तो सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर इस्लामाबाद होते हैं, और आज वो सुप्रीम कोर्ट रिपोर्टिंग के लिए मौजूद थे। कल रात को उनके घर के ऊपर भी जो है वो ये जो भारत की जानिब से हमला हुआ है, तो उनके घर को भी नुकसान पहुंचा है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनकी फैमिली महफूज है, उनके वालिदैन महफूज हैं। हमारे दोस्त हैं बिशारा राजा, वो भी सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर हैं, ABN न्यूज़ के लिए रिपोर्ट करते हैं। गोई सेक्टर है, उनका भी उनके घर के करीब भी जो है वो जो गोलाबारी हुई है, जो शेलिंग हुई है, जो हमला हुआ है, उससे नुकसान पहुंचा है कई घरों को। लेकिन LOC के ऊपर हालात बहरहाल काफ़ी कशीदा हैं, और मैं अभी कुल तादाद बताऊंगा कि कल रात से जो कशीदगी है कितनी LOC के ऊपर शातें हुई हैं। लेकिन एक नौजवान का मैं देख रहा था, हमारे दोस्त एहतशाम अली अब्बासी ने ट्वीट किया हुआ था, 22 साल ये नौजवान उसामा इशरत, 10 दिन पहले इनकी शादी हुई थी, बड़ा खूबसूरत नौजवान, उसकी शहादत हुई है। और मुजफ्फराबाद से हमारे दोस्त और आप बरकत जो हैं वो रिपोर्ट कर रहे हैं, चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कशीदगी की तरफ जा रही हैं। और IPL का जो सस्पेंड होना, IPL का सस्पेंड होना और PSL का शिफ्ट होना, इस बात की वाज़ेह अलामत है कि चीज़ें आगे बढ़ने जा रही हैं। शुरू में ज़रा जल्दी जल्दी बात कर लेते हैं भारत की जानिब से जो झूठ बोले गए हैं। ये वो झूठ है जो भारतीय मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया के किसी नुमाइंदे से पाकिस्तान में पूछ ले, यानी वो इंटरनेशनल मीडिया का नुमाइंदा पाकिस्तान में जिस पे भारत को एतमाद है कि वो इंडिपेंडेंट है, उससे पूछ ले। दुनिया के किसी मीडिया को कहें कि चेक कर ले, उन्होंने झूठ क्या बोले। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का F-16 जहाज जो है वो गिरा दिया गया है। ये झूठ, मुकम्मल झूठ साबित हुआ है। पता नहीं ये क्या करते हैं भारतीय, इनको मतलब इतना झूठ, इतना झूठ, इतना झूठ, मतलब इतना तो हमारा मीडिया, हम अपने मीडिया पे तनकीद करते हैं, हमारा मीडिया तमाम हमारे चैनल्स मिला के पूरे साल में इतने झूठ नहीं बोलते होंगे जितने भारत के एक चैनल ने सिर्फ एक दिन में बोले हैं। उन्होंने कहा जी F-16 हमने गिरा दिया है, फिर उन्होंने कहा कि पायलट हमने पकड़ लिया है। भाई F-16 गिराया है, उसको कोई मलबा होगा वो दिखा दें, आपने पायलट पकड़ा है वो पायलट दिखा दें। फिर उन्होंने कहा कि प्राइम मिनिस्टर हाउस जो है यहाँ पे रेड जोन में, उसके करीब धमाका हुआ है, कोई धमाका नहीं हुआ। फिर उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ जो है, पहले उन्होंने चलाया कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है वो फैमिली समेत बैरून मुल्क चले गए हैं, वो गलत साबित हुई। अब उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ को अरेस्ट कर लिया गया है और साहिर शमशाद साहब ने कमांड संभाल ली है, ये उनकी बात झूठ साबित हुई है। फिर उन्होंने कहा कि कल रात को भारतीय चैनल्स में मुकाबला था। एक चैनल कह रहा था इंडिया ने कराची के ऊपर हमला कर दिया है, दूसरे ने कहा यार अब कराची पे तो इन्होंने हमला करवा दिया, मैं क्या करूं। उन्होंने कहा ये पेशावर पे हमला कर दिया है। तीसरे चैनल ने कहा यार ये पेशावर कराची पे तो उन्होंने हमला करवा दिया, मैं क्या करूं। उसने कहा लाहौर पे हमला हो गया। चौथे ने कहा इस्लामाबाद पे हमला हो गया। पांचवें ने कहा फैसलाबाद पे हमला हो गया। रात पाकिस्तान के कोई 15 से 20 शहरों के ऊपर इंडियन टीवी चैनल्स ने हमले करवाए हैं, और पाकिस्तानी जो है वो वीडियोस बना बना के डाल रहे थे कि पाकिस्तानी रूटीन में चीज़ें चल रही थी उन शहरों में, लाहौर में। सारी उमर दराज गोंदल साहब लाहौर से बड़े ज़बरदस्त रिपोर्टर हैं, उन्होंने वीडियोज़ बना के कराची से वो सारे कर रहे थे। फिर इसी तरह से कराची पोर्ट पे हमले का उन्होंने कहा, वो भी झूठ साबित हुआ। उन्होंने रात चला दिया कि AJK पे जो है वो पाकिस्तान, इंडिया ने कब्जा कर लिया, ये भी मुकम्मल तौर पे झूठ। तो मतलब ये सारी उन्होंने चीज़ें। फिर उन्होंने कहा क्वेटा में 3 जगहों पे हमला कर दिया है, हमला हो गया है पाकिस्तान की फौज के ऊपर, ये भी गलत साबित हुआ। खैर अब आते अपना कि कहाँ पे पाकिस्तान ने जो है वो चीज़ें की हैं, वो ज़रा बात कर लेते हैं। एक तो आपको एक अपडेट दे दूँ कि इस वक्त तक पाकिस्तान ने जो है वो भारत के ये जो ड्रोन्स आ रहे हैं 77 ड्रोन्स, 77 ड्रोन जो है वो पाकिस्तान ने गिरा दी हैं। और 8 मई की शाम तक, यानी कल शाम तक 29 भारतीय ड्रोन्स को मार गिराया गया था। और कल रात से अब तक
جو ہے وہ 48 مزید ڈرونز کو جو ہے وہ گرایا گیا ہے، یعنی 77 ڈرونز جو ہیں ان کو گرا دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے پاکستان نے جو پاکستان اس وقت جس طرح سے پاکستان جواب دے رہا ہے LOC کے اوپر، تو وہاں پہ ان کے مختلف ڈوبا مور پوسٹ ہے اس کو پاکستان نے تباہ کیا ہے، بٹالین ہیڈ کوارٹر سوجی وہاں پہ نقصان پہنچایا ہے، اور پیر کانتی سینٹر اس کو نقصان پہنچایا ہے، جبار اینڈ درکیان کمپلیکس اس کو مکمل تباہ کر دیا ہے۔ اسی طرح سے جو انڈین میڈیا ہے اس طرح آئرن ڈوم کی وہ ویڈیو چلا رہا ہے، جو کہ پوری دنیا کو پتا ہے کہ وہ کہاں کی ویڈیو ہے اور یہ چلا رہے ہیں۔ اسی طرح سے اب مودی نے جو ہے وہ 8000 سے زیادہ ٹویٹر اکاؤنٹس جو ہیں ان کو بلاک کرنے کا ایگزیکٹو آرڈر دیا، اس میں انٹرنیشنل میڈیا کے اکاؤنٹس ہیں اور اس میں ان کے اپنے انڈیپینڈنٹ لوگوں کے اکاؤنٹس ہیں، 8000 اکاؤنٹس بہرحال انہوں نے ایگزیکٹو آرڈر جاری کیا کہ اس کو بند کر دیا جائے۔ اور اسی طرح سے ڈرونز کو آپ پاکستان مکمل طور پہ مانیٹر کر رہا ہے اور ان کو اسی لیے پاکستان نے 77 ڈرونز جو ہیں وہ گرائے ہیں۔ اور اسی طرح سے میری پوسٹ جو ہے خالصہ ٹاپ، جبکہ رکھ چکری سیکٹر میں دنا ٹاپ اور ماؤنٹ پوسٹ جو ہے اس کو پاکستان نے تباہ کیا ہے۔ اور اسی طرح سے بھارت نے جو ہجیرہ، فارورڈ کوٹا اور کھوئی ڈٹا میں سول آبادی کو نشانہ بنایا ہے، اور بھارت کی بلا اسٹائل فائرنگ سے 5 پاکستانی شہری جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں اور 7 جو ہیں وہ زخمی ہوئے ہیں۔ اسی طرح لائن آف کنٹرول پر دھرم سال 2 پوسٹ جو ہے یہ بٹل سیکٹر کے بالمقابل ہے، اس میں بھارتی فوج نے گھٹنے ٹیکے ہیں اور انہوں نے سفید جھنڈا جو ہے وہ لہرا دیا ہے۔ انٹرنل پاکستان کے اندر ایک افسوسناک واقعہ ہوا، پاکستان کی فوج کے جوانوں کے اوپر جنوبی وزیرستان میں حملہ ہوا ہے اور اس میں جو ہے وہ 9 جوان شہید ہوئے ہیں، نائب صوبیدار اویس اور بخت محمد، سپاہی ڈرائیور رستم، نرسنگ سپاہی شکیل، سپاہی معاذ خان، سپاہی مرید احمد، نائب صوبیدار ظہیر اور نائک اسحاق اور سپاہی خالد، اور یہ 9 جوان پاکستان فوج کے وہ شہید ہوئے ہیں اور 5 زخمی ہیں، سپاہی عبدالشکور، لانس والدار صابر اللہ، لانس نائک عمر بادشاہ، سپاہی جمشید اور سپاہی نیاز شریف۔ اچھا، اسی طرح سے یہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی ہے، فضائی جو حدود ہے اس کی وجہ سے، جو فضائی حدود کی بندش کی وجہ سے بین الاقوامی فضائی آپریشن وہ بری طرح سے متاثر ہوا ہے، اور خلیجی ایئر لائنز جو ہے انہوں نے پاکستان کے لیے اپنے آپریشن جو ہے وہ بند کر دیا ہے۔ قطر ایئر ویز، ایمریٹس، اتحاد ایئر ویز، سعودی ایئر لائن نے پاکستان کے لیے اپنی تمام پروازیں جو ہیں وہ منسوخ کر دی ہیں، اور ظاہر ہے آگے دیکھتے ہیں پھر کیا ہوگا۔ اب آ جائیں اگلے ٹاپک پہ۔ عمران خان صاحب جو ہیں ان کی پرول پہ رہائی کے لیے علی امین گنڈا پور صاحب نے اسلام آباد ایک اور سے رجوع کیا ہے، اور جو پیٹیشن ہے جو پیٹیشن دائر کی گئی ہے وہ لطیف کھوسہ صاحب، شہباز کھوسہ صاحب اور ایڈوکیٹ جنرل جو ہے شاہ فیصل صاحب ان کی جانب سے دائر کی گئی ہے اور ان کے ذریعے دائر کی گئی ہے، اور درخواست گزار تو علی امین گنڈا پور صاحب ہیں۔ لیکن یہ اتنی جامع یہ پیٹیشن ہے، اس میں ایک چیز کو ایڈریس کیا گیا ہے۔ اس کے امپورٹنٹ نکات کیا ہیں؟ ایک تو اس میں آپ کو بتا دوں کہ حکومت پنجاب کو بذریعہ سیکٹری ہوم جو ہے وہ بنایا گیا ہے، فریق بنایا گیا ہے۔ اسی طرح سے وفاق پاکستان بذریعہ سیکٹری وزارت داخلہ ان کو فریق بنایا گیا ہے، IG جیل خانہ جات پنجاب کو فریق بنایا گیا ہے، سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل اڈیالہ اس کو فریق بنایا گیا ہے، اور پرول کمیٹی جو ہے پنجاب کی اس کو جو ہے وہ فریق بنایا گیا ہے۔ اس میں ہے کیا، کن بنیادوں پر عمران خان صاحب کی رہائی مانگی گئی ہے اور یہ کتنی امپورٹنٹ ہے؟ اس میں یہ قومی مفاد میں عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری قومی اتحاد اور عوامی مفاد کو ایک ہنگامی صورتحال میں نقصان پہنچا رہی ہے، کہ اس وقت جو قوم کو اتحاد کی ضرورت ہے، یکجہتی کی ضرورت ہے، بھارت کو منہ توڑ جواب دینے کی ضرورت ہے، تو اس لیے عمران خان کی جو گرفتاری ہے، جیل میں رہنا، یہ نقصان پہنچا رہا ہے یکجہتی کو۔ اور اسی طرح سے کہا گیا ہے کہ عمران خان پر جھوٹے، بے بنیاد، بدنیتی پہ مبنی اور سیاسی نوعیت کے کیسز ہیں۔ پھر اگلا پیراگراف بہت امپورٹنٹ ہے، تیسرا، اور میں دوبارہ تعریف کروں گا، میرا یہ خیال ہے کہ شہباز کھوسہ صاحب نے یہ پیٹیشن جو ہے وہ تیار کی ہوگی۔ اس میں انہوں نے دنیا بھر کے جو فیصلے ہیں، پولیٹیکل فگرز جو اس لیول کے عمران خان صاحب کی طرح کی یا عمران خان صاحب سے بھی ذرا کم قد کاٹ کی، ان کی رہائی کے لیے عدالتی فیصلے کئی ملکوں میں، اور پھر اقوام متحدہ کے قوانین، ان کے اصول، ان کے قاعدے، ان کے ضابطے، وہ کیا کہتے ہیں، ہر چیز، ہر پہلو کو اس میں ایڈریس کیا گیا ہے۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔